बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। टीएलपी की इस टाइम पंजाब में बड़ी बात सामने आ रही है। वो क्यों आ रही है? वो इसलिए आ रही है कि जो कराची में जो कुछ हुआ, जिसमें टीएलपी ने जिस तरह की परफॉर्मेंस दी, अब ये कहा जा रहा है कि पंजाब में टीएलपी फैक्टर सामने आ रहा है। जैसे पिछली वीडियो में हमने आपसे कहा था कि मैं टीएलपी पे बात करूँगा, तो सदीक जान साहब, टीएलपी फैक्टर ऐसा फैक्टर जिसने सबको हैरान कर दिया। और ये कहा जा रहा है कि कराची में वो हारे नहीं हैं, वो जीते हैं। 65 वोटों से उनको शिकस्त दी गई है। तो अब पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात में वो हर जगह पे मुकाबले में है। क्या करेगी टीएलपी? देखें, टीएलपी कराची में ये दूसरी सीट थी जो जीती है एमएनए की, और उनको हराई गई है। ये कंफर्म था, टीएलपी जीत गई थी। और ये तो 299 पोलिंग स्टेशन तक टीएलपी जीत रही थी, और अचानक इलेक्शन नताइज रुकते हैं और टीएलपी को हरा दिया जाता है। देखें, टीएलपी के साथ ज़ाहिर है दो इंतहाएँ हैं, शिद्दत है दो तरफ। एक है कि टीएलपी के शदीद तरीन हामी लोग हैं, शदीद तरीन, जो उन्होंने कहना बस हम टीएलपी है तो हम है बस, ठीक है। एक हैं जो टीएलपी के बदतरीन दुश्मन है। सही है, कोई दरमियानी रास्ता नहीं है, या एक एक्सट्रीम है या दूसरी एक्सट्रीम, यानी दो इंतहाएं खड़ी हैं। लेकिन देखें, मसला ये है, एज ए जर्नलिस्ट बहुत सारी चीज़ें हो सकती है आपको पसंद ना हो, लेकिन जब आप रिपोर्ट करते हैं तो आपको उसको रिपोर्ट करना पड़ता है। उसमें आप जाहिर है चाहते ना चाहते हुए आप उसको रिपोर्ट करेंगे। आपको पसंद है टीएलपी या नहीं है, आपको उसके तर्ज सियासत से इतफाक है या नहीं है, आपको उनसे जितना बदतरीन भी मुखालफत हो, लेकिन एक ग्राउंड रियलिटी है ना, उससे आप नजरें कैसे चुरा सकते हैं। टीएलपी जिसने कराची में 2 सीटें एमएनए की निकाल ली और उनको हराया गया, मतलब ये 60-65 वोट क्या है जिनसे हराया उनको। और सबको नज़र आ रहा था कि जिस तरह से वो जीत रहे थे और अचानक रिजल्ट रुकते हैं और उसके बाद बाहर जाते हैं। पंजाब में जो उनका फैक्टर है, पंजाब में गो कि मैं आपको फयाज़ भाई ये बात बता दूं कि मैंने, हमारे दोस्त हैं, रिसर्चर हैं, किस्मत खान ज़िमरी, उनको मैंने कहा है कि ज़रा इसके ऊपर ना फैक्ट्स के साथ ज़रा एक स्टोरी बनाएं कि कितना बड़ा ये थ्रेट है। लेकिन उन तफसीलात में जाए बग़ैर, जो कि मैं अपने चैनल पे करूँगा उसकी तफसील से, उनमें जाए बग़ैर बात यह है फयाज़ महमूद साहब के टीएलपी का हर हलके में इतना वोट बैंक तो ज़रूर है कि अगर वो उस हलके में किसी के साथ इत्तेहाद कर ले, यानी नून लीग के साथ इत्तेहाद कर ले तो नून लीग जीत जाएगी, पीटीआई के साथ कर ले तो पीटीआई कंफर्म जीत जाएगी। क्योंकि उनका 15-20 हज़ार या 10,000 वोट ऐसा है जो सिर्फ उनका है, सिर्फ उनका है। लेकिन अब तहरीक लब्बैक जो है ना, उनको भी थोड़ा सा सियासी तौर पे अपने मामलात ये देखने होंगे कि कुछ हलकों में शायद उनको ऐसे उम्मीदवार मिल जाएं जिसके 20-25 हज़ार अपने वोट हो, 15-20 हज़ार इनका पड़े और वो सीट निकालने की पोजीशन में हो, ठीक है, एमपी की सीट पे कह रहा हूँ। लेकिन ये तहरीक लब्बैक को देखना चाहिए कि जहाँ पे उनको पता है कि यार नहीं हमने जीतना, तो वहाँ पे आप देखें, आपकी एक सियासी तंजीम है ना, सियासी तंजीम है, सियासी इत्तेहाद करने होते हैं, सियासत करनी है तो आप वहाँ पे किसी भी जमात से इत्तेहाद करें, एमपी है उनका जितवा दें, एक एमपी की सीट किसी और हलके में उसी ज़िले में अपनी ले लें, या यह है कि एमपी है उनको दे दें और ख़ुद आप लोकल बॉडीज़ ले लें। भाई जैसे इमरान खान कहते हैं कि मैं पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ नहीं बैठूंगा, वो कहते हैं मैं इनके साथ इत्तेहाद नहीं करूंगा। अगर वो किसी सीट पे करते हैं तो वो कहते हैं सियासी खुदकुशी है। इसी तरह टीएलपी ये कहती है वो तीनों जमातों को, पीटीआई को, नून लीग को और पीपल्स पार्टी को, वो कहते हैं कि ये हमारे मसाइल की वजह है, हम इनके साथ नहीं बैठेंगे, हम तो इनके खिलाफ निकले हैं। तो अगर वो इत्तेहाद करते हैं तो उनके जो सियासी नैरेटिव है, क्या उसको नुकसान नहीं पहुंचेगा? ये आप ठीक कह रहे हैं, ये सियासी नैरेटिव की बात नहीं, ये तो मजहबी एक उनका एक वो है ना, एक उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी है मजहबी सियासी से बढ़ के। लेकिन मैं दोबारा ये कहूँगा कि टीएलपी एक ही सूरत में फिर ज़्यादा सीटें ले सकती है ना। एक है वो इलाके, मैं आपको कह रहा हूँ जहाँ पर वो अकेले लड़े हैं और सीटें निकाल गए हैं, लेकिन पंजाब की सूरत हाल मुख्तलिफ है ना। यहाँ पर सूरत हाल ये, या तो अब ये हो सकता है कि जैसे 4 उम्मीदवार हैं, 3 उम्मीदवार हैं, ये मैं आपको बता सकता हूँ कि पंजाब में एक चीज़ हो सकती है टीएलपी के लिए, और वो क्या है, 2 ही जमातों में टिकट लेने की जंग होगी, पीटीआई पीएमएलएन, ठीक है, कि जिसकी भी हवा और फिजा चल रही होगी, नहीं चल रही, थोड़ी ज़्यादा, ये 2 ही टिकट यानी हॉट फेवरेट होंगे। लेकिन ये 2 ही बंदों को टिकट दे सकते हैं ना। हर हल्के में 4 बंदे ऐसे होते हैं जो कांटेदार मुकाबला कर सकते होते हैं, ऐसे ही है, ठीक है। अगर उन 2 जो बाकी हैं उनमें से किसी एक ऐसे तगड़े बंदे ने ले लिया जिसका अपना 70-80 हज़ार वोट है और 20-25 हज़ार उसको चाहिए और वो टीएलपी का हो, तो सीटें इस तरह से भी टीएलपी वो, लेकिन गिने चुने हल्के होंगे ना, वो कितने होंगे पूरे पंजाब में? 10 होंगे, 12 होंगे, 15 होंगे।
20 ہوں گے جہاں سے سیٹ نکالنے کی پوزیشن میں وہ آ سکتے ہیں. باقی ان کو ہر سیٹ ٹو سیٹ دیکھنا چاہیے اور اپنا ایک ایسا بورڈ بنانا چاہیے. اور میں نے آپ کو کہا نا کہ میں آپ کو مثال دیتا ہوں, چلیں وہاں کی گراؤنڈ ریالٹیز اور ہیں, کسی بھی ڈسٹرکٹ کی بات کرتے ہیں, اس ڈسٹرکٹ میں 3 ایم این ایز کی سیٹیں ہیں, 6-8 ایم پی ایز کی سیٹیں ہیں. وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے ایم این ایز پہ سپورٹ کریں, ایم پی ایز میں 4 پہ سپورٹ کریں, 2 ان سے لے لیں, 1 لے لیں, ساتھ ایک لوکل باڈیز لے لیں. لوکل باڈیز کی زیادہ امپورٹنس ہے. تو یہ تحریک لبیک کو فیصلہ کرنا ہے بھائی جان کہ تحریک لبیک نے اکیلے, دیکھیں جماعت اسلامی کا کیا ہوا, احتجاج کر کر کے اپنی جماعت بھی وہ کر لی اور 1 سیٹ آپ بچی ہے. اس لیے تحریک لبیک کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ آپ جب سیاست کر رہے ہیں تو اس کی کچھ سیاسی, مولانا فضل الرحمان کرتے ہیں, وہ بھی مذہبی جماعت ہے لیکن وہ سب کے ساتھ بس وہ کام تو اللہ نہ کرے کہ تحریک لبیک یا کوئی بھی کرے. جو مولانا فضل الرحمان صاحب کرتے ہیں وہ تو واضح طور پہ نظر آتا ہے. پولیٹیکلی بات کر رہا ہوں کہ جس طرح وہ سیاسی اتحاد کر لیتے ہیں. وہ پتہ کیا کر رہے ہیں, سندھ میں انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کیا ہوا ہے, سندھ میں وہ پیپلز پارٹی کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں یہ لوکل باڈیز میں. ان کے بیانات آپ پڑھیں, راشد سمرو صاحب کے آپ بیانات پڑھیں, وہ بہت سخت ہیں. تو تحریک لبیک کو نا میرا خیال ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں بھی بات اس پہ کرنی چاہیے اور تحریک لبیک کو کہنا چاہیے. دیکھیں مذہبی جماعتوں کے ہم بھی بہت قریب رہے ہیں, آپ کا بھی بڑا, آپ نے بڑے قریب سے مذہبی جماعتوں کو دیکھا. مذہبی جماعتوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے جو کارکن ہوتے ہیں نا, ان کی یوں ارد گرد کوئی چیز لگا دی جائے. تمام مذہبی جماعتوں کا یہ مسئلہ ہے اور کہا جاتا ہے آپ نے ادھر ادھر نہیں دیکھنا, سامنے اپنی لیڈرشپ کو دیکھنا ہے, جو وہ کہہ رہے ہیں آپ نے وہ مانا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہاں پہ اپنے کارکنان کو کہا, جب وہ پہلا مارچ لے کر آئے تھے نا, وہ G9 جب بیٹھے تھے اور جہاد کا کہہ کر لائے تھے, اور جہاد سے تو آپ یا فتح یاب ہوتے ہیں یا شہید ہوتے ہیں, آپ پسپائی تو اختیار نہیں کرتے. میڈیا پہ باتیں ہونا شروع ہو گئیں تو مولانا صاحب نے کہا میڈیا کو نہیں دیکھنا تم نے, جو میں کہہ رہا ہوں وہ سنو, باقی بکواس ہے سارا. تو جہاد سے ہم واپس جا رہے ہیں کس کے کہنے پہ, شباز شریف وغیرہ کے کہنے پہ. تو یہ تو پھر مطلب ہوتا ہے. تو مذہبی جماعتوں کے کارکنان کو ایک تو میں دیکھ رہا ہوں کہ تحریک لبیک سوشل میڈیا پہ بہت بڑی پاور بن گئی ہے, ٹویٹر کے اوپر خاص طور پہ بہت بڑی, لیکن بہت شدت, ایک مذہبی تشخص والی جماعت کا گالم گلوچ کرنا بہت مناسب نہیں. اور ویسے بھی اب انہوں نے کیونکہ پالیٹکس اگر کرنی ہے تو پھر ان کو ایک سافٹ کارنر بھی اپنے اندر آپ اچھے طریقے سے بھی اپنی بات پہنچا سکتے ہیں تاکہ لوگوں میں آپ کی ایکسیپٹنس ہو. ویسے پاکستان میں عام طور پہ لوگ جو ریلیجیس جماعتوں کو بہت کم ووٹ دیتے ہیں. کبھی دیکھیں ریلیجیس پارٹی کی گورنمنٹ نہیں آتی, اس کی وجہ کیا ہے, لوگ تھوڑا سا وہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ میاں نبی پہ چلنے والا لبرل سا درمیانی لائن والا بندہ نا, اس کو ایکسٹریمسٹ کو پاکستانی جو ہے پسند نہیں کرتے. یہ کچھ وجوہات ہیں جس پہ اکثر لوگ بات کرتے ہیں. تو میرے خیال میں شاید وقت کے ساتھ وہ سیکھیں گے بھی, جس طرح وہ پاور پالیٹکس میں آ رہے ہیں, الیکشن کی پالیٹکس میں آ رہے ہیں, تو اس سے ان کو کچھ نہ کچھ فائدہ ہو جائے گا. ہاں کچھ ایسے نام بڑے آ جائیں جن کو وہ کہیں, لیکن میں نے الیکٹیبلز آ جائیں, کچھ ایسے سینسیبل پولیٹیکلی لوگ آ جائیں. یہ تو میں نہیں کہہ رہا جو ابھی ہیں وہ سینسیبل نہیں ہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ اس طرح سے چیزیں زیادہ اس طرح سے تھوڑا سا اپنے آپ کو بدلیں تاکہ لانگ ٹرم سیاست کریں, شارٹ ٹرم جو ہے وہ سیاست نہ کریں, لانگ ٹرم کی سیاست کریں. اور آپ لانگ ٹرم کیا بھائی, آپ تو اتنی بڑی جماعت بن گئے ہیں کہ آپ پنجاب میں 3رے نمبر پر آ گئے ایسے ہی, اور پہلے الیکشن میں ٹھیک ہے, اور ایم ایم اے میں تمام مذہبی جماعتیں مل کے, اور آپ جتنے ووٹ انہوں نے ایک جماعت نے جو لیے ہیں پورے پاکستان میں, انہوں نے صرف انہوں نے پنجاب سے لیے, پورے پاکستان میں ملا کے ایم ایم اے اتنے نہیں لے سکی. تو نہیں لے سکی, صحیح بات ہے. چلیں یہ اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرے اور بس پاکستان کے حق میں جو ہو وہ اچھا ہو. مجھے صدیق جان کو دیجیے اجازت, اللہ نے کے بان.